ट्वीट आप सामने देख सकते हैं, ये अनवारुल्लाह काकड़ साहब की ट्वीट है, उसमें वो लिखते हैं कि सेटिंग ऑफ फॉर ए पिविटल 5-day जर्नी टू यूनाइटेड स्टेट्स। वो ये कह रहे हैं कि बड़े इंपॉर्टेंट सफर के ऊपर मैं अमेरिका जा रहा हूं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ 5 रोज़ा दौरे पर अमेरिका रवाना हो गए। 22 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के 78वें इजलास से वो खिताब भी करेंगे। हमने ये पिछले दौरे हुकूमत में सुना कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जब हुकूमत कर रहे थे, उन्होंने कहा जी वाह वाह, अब जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के आने से पाकिस्तानी किसी भी एयरपोर्ट पे जा रहा है तो उसको बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, तो कोई फ़र्क आया था इस तरह? सोशल मीडिया के ऊपर जो चीज़ें आप देखते हैं ना, जी जी, यानी पाकिस्तानी यहाँ से बाहर जा रहा है तो उसको कोई डिफरेंट ट्रीटमेंट, हाँ, उसको ज़रा बेहतर अंदाज में कुछ ऐसा आया था? देखो मेरे पास तो पाकिस्तानी पासपोर्ट नहीं था। हाँ, ये सवाल मैं वापस आपसे पूछ लेता हूँ, आप कहीं गए थे, आपको फ़र्क आया था? नहीं, हमें तो उस तरह फ़र्क नहीं आया। मेरा नहीं। ये एक बड़ी परेशान कुन सूरत हाल। ऐसी कौम जो बिजली के बिल नहीं दे सकती, केयर टेकर वजीर आजम साहब को वहाँ पे जाने की क्या जरूरत है? ऊपर से वजीर खारजा भी वहाँ पे चले गए, फिर आपके निगरान वजीर आला पंजाब के अपने मिनिस्टर्स उठा के चाइना चले गए। ये देखें, ये है ना, ये होता है कि जब आपके मुल्क के अंदर एक मुंतखब हुकूमत नहीं होती, काकड़ साहब को तो एक वोट नहीं मिला, वो कल जो मर्जी करके चले जाए, उनको क्या फर्क पड़ेगा? तो मेरे ख्याल में ये बुनियादी तौर पे हमारे जो मसाइल हैं उनको अगर कोई चीज़ हाईलाइट करती है तो वो काकड़ साहब का ये विजिट करता है कि वो आज भी उन्होंने ट्वीट की हुई थी कि क्लाइमेट कंट्रोल पे मैं बात करूंगा। ओ भाई, बिजली आपसे यहाँ कंट्रोल हो नहीं रही है, आवाम की जो हालत है वो आपका इदारा, हर इदारा रिपोर्ट कर रहा है। मेरे ख्याल में इस हाईली जो जिसे आप कैसे इनसेंसिटिव ऑफ हिम कि वो अपने वुज़रा को उठा के उधर चले गए। भाई, वहाँ पे हमारा मुस्तकिल मंदूब बैठा हुआ है, वो रिप्रेजेंट कर देगा। आप ऑनलाइन शिरकत करें। आप ये एक तरफ कहते हैं कि हमारी मईशत की ये हालत है कि डॉलर हमारे पास है नहीं है, और वज़ीर आज़म साहब दौरे पे जा रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल में टू बी ऑनेस्ट ये बड़ी बदकिस्मती है। और दौरे पे जा रहे हैं और पीछे जो है पेट्रोल की हाइक जो है इट्स कंटिन्यूअस। एक महीने में 58 रुपए बढ़ाया काकड़ साहब ने। क्या ये स्टोरियाँ हैं कि देखिए, 1-2 मुल्क ऐसे हैं जिसमें आप काफ़ी 2, 3, 4, 5, 10 मुल्क होंगे जिसमें आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पे उतरे, आपको पहले भी रिस्पेक्ट मिलती थी, अब भी मिलती है, शायद आगे भी। चाइना में बड़ी रिस्पेक्ट है पाकिस्तानी, जापान के अंदर आप जहाँ आपकी रिस्पेक्ट हो, काफ़ी मुल्कों में होती है। आपके पास तो चले वहाँ का पासपोर्ट है, आप वहाँ के नेशनल हो गए। हमने सुना है कि हमारे तो वहाँ पे अगर कोई वज़ीर आज़म चले जाए अमेरिका तो उनकी भी तलाशी अलिफ करके होती है। मैं आपको आपकी जो पिछली बात जी, उसमें मुझे अब हंसी आ रही है कि जी पाकिस्तानी पासपोर्ट पे बड़ा वेलकम होता था। अच्छा, अमेरिका को बड़ा आप समझते हैं कि ग्रेट पासपोर्ट, राइट? जी। मेरी तो अमेरिका के पासपोर्ट पे कभी रेड कार्पेट नहीं बिछाया किसी मुल्क ने। आप ये पाकिस्तान के ऊपर क्या, हमें ये सारी फिक्शंस एंड स्टोरीज हैं सोशल मीडिया के हद तक है, वरना तो मतलब एयरपोर्ट पे हर बंदे के साथ वही जो नॉर्मल सलूक होता है वही होता है। हाँ, अगर आप बिजनेस क्लास की टिकट लेके यानी एमिरेट्स के ऊपर दुबई जाएं पाकिस्तानी पासपोर्ट पे, आपके साथ डिफरेंट सलूक करेंगे वो प्रोटोकॉल के साथ। हाँ, तो वो कोई जिसने वो लिखा है ना, वो बिजनेस क्लास की टिकट लेके गया होगा। वाह वाह, क्या बात है। अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये अमेरिका में जो भी पाकिस्तानी जाता है उसको इतना ठटोल के नंगा करके उसको क्यों तलाशी ली जाती है? शाहिद खान अब्बासी की भी तस्वीरें कुछ वायरल हुई थी, इसमें कोई हकीकत थी? मतलब कि जब आप एज अ पाकिस्तानी गए थे, तस्वीरों में कोई था नंगापन? अब ये बताए ना मुझे। सोशल मीडिया में कुछ भी दिखाया जा सकता? नहीं, कुछ नहीं था। ये आप अमरीकी कांग्रेसमैन ड्यूरिंग जब वो मामला 9/11 के बाद, उनको भी एग्जेम्पशन नहीं थी, वो भी उन्हीं सिक्योरिटीज़ के अंदर से निकल रहे थे वापस ही। हर शख्स इस तरह से जो है सिक्योरिटी प्रेसिडेंट के अलावा हर शख्स निकल रहा था। आप भी जब पहली बार एज अ पाकिस्तानी अमेरिका गए थे तो आप भी इसी उस वक्त एक्चुअली इतना टफ नहीं थी सिचुएशन ना, ये 9/11 के बाद कुछ चीज़ें ज़्यादा टफ हो गई। 5 दिन के लिए एक्साइटेड टू रिप्रेजेंट पाकिस्तान। उन्होंने कहा बड़ा मैं पुरजोश हूँ, बड़ा एक्साइटेड हूँ, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करूंगा यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली का जो 78th इजलास है। और उसमें आगे वो लिखते हैं, जब ये मैंने पहले 2-3 उनकी जो लफ्ज पढ़े और लाइन पढ़ी जिसमें वो लिख रहे हैं कि बड़े पिविटल ये जर्नी है, तो मैंने समझा शायद वो अमेरिका जा रहे हैं और जाके वहां पे वो जाएंगे तो डॉलर 200 रुपए का आ जाएगा, बिजली के बिलों का मसला हल हो जाएगा, हमारी मैशत का मसला हल हो जाएगा। शायद ये वो डिस्कस करने जा रहे हैं कि चीनी किस तरह सस्ती होगी, पाकिस्तान की मैशत किस तरह बेहतर होगी। लेकिन आगे उन्होंने बताया कि वो जा रहे हैं, डिस्कस करने जा रहे हैं ग्लोबल क्लाइमेट चैलेंजेस
جی ہاں جی، موسمیاتی جو تبدیلیاں ہیں عالمی سطح پہ اس پہ کاکڑ صاحب جا رہے ہیں، اور پوری دنیا کی نظریں اس وقت یقیناً کاکڑ صاحب پہ ہوں گی۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ، پوری دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہے، کلائمیٹ چینج ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن یہ کلائمیٹ چینج کے اوپر تو ہمارے وہاں پہ جو مندوب ہیں وہ بھی بات کر سکتے تھے، کوئی اور شخصیت بھی بات کر سکتی تھی، لیکن کاکڑ صاحب گئے ہیں اور انہوں نے جا کے وہاں پہ کلائمیٹ چینج کے اوپر بات کرنی ہے، ورلڈ لیڈرز کے ساتھ انگیج کرنا ہے، اینڈ ایکسپلور انسائٹس ود انٹرنیشنل میڈیا اینڈ ٹاپ تھنک ٹینکس۔ بھائی 3 مہینے کے لیے آپ آئے ہیں، ٹاپ تھنک ٹینکس، انٹرنیشنل میڈیا، یہ وہ سب کے ساتھ جناب انہوں نے انٹریکٹ کرنا ہے، تو بڑا امپورٹنٹ ان کا وزٹ ہے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں اس حکومت کی سیریسنس کا، ایک ایسے دور میں جب ملک اتنے معاشی بحران کا شکار ہے، عوام کے پاس بجلی کے بل پے کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، جو حالت ہے عوام کی مجھے زیادہ ڈیٹیلز میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ اپنے وزیر خارجہ کو لے کے امریکہ چلے گئے، وہاں پہ وفد کے دیگر لوگ بھی ہیں۔ اس کانفرنس میں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ہمارے کچھ سینیٹرز وغیرہ ایک اور وفد بھی گیا ہوا ہے، وہ بھی اس میں شرکت کریں گے۔ کیا پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے یہ ساری چیزیں؟ آپ آن لائن شرکت کریں۔ پہلے آپ کو کل بتایا تھا کہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے 5-6 وزیروں کو لے کے اور افسران کو لے کے وہ چائنا چلے گئے ہیں، یہ اب امریکہ چلے گئے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں ٹوٹل ان کا مینڈیٹ یہ ہے کہ یہ انتخابات کروانے آئے ہیں، اور یہ میں نے جس طرح کا عرض کی تھی ایک دن کہ یہ جنوبی افریقہ سے شمالی کوریا تک ہر کسی کے مسائل پہ بات کر رہے ہیں، تو واقعی انہوں نے یہ ثابت کیا کہ یہ پوری دنیا کے اندر جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں ان پہ بات کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ لیکن الیکشن کی ڈیٹ کا پوچھو تو کہتے ہیں جی وہ تو میرا مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ بھائی آپ کا مینڈیٹ ہے الیکشن کروانا، آپ اس طریقے سے قوم کا پیسہ ضائع نہ کریں، وہاں پہ جا کے وقت ضائع نہ کریں، یہاں پہ کنسنٹریٹ کریں، ملک کی جو معیشت ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا اصلی کام ہے الیکشنز کے اوپر روز میٹنگ بلائیں کہ کس طرح ہم جلدی الیکشنز کروا سکتے ہیں، جو ڈی لیمیٹیشنز ہونی ہے، اگر کوئی ہم کسی طریقے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں تو اس میں اپنا کردار ادا کریں، اس لیے کہ جب تک اس ملک کے اندر ایک فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہوں گے یہ ساری گمکری جو ہے یہ کسی کام کی نہیں ہے۔ اور اس کے اوپر آپ امریکہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب پاکستان کے اندر ایک کریڈیبل اور فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ سامنے آپ خبر بھی دیکھ سکتے ہیں، اونلی کریڈیبل پولز کین اینڈ پاکستان کرائسس سیز یو ایس آفیشل کے۔ ایک جو کریڈیبل الیکشن ہے، ایک ایسا الیکشن جس کے اوپر ہر کسی کو اعتماد ہو، اسی سے پاکستان کے مسائل حل ہوں گے، اسی سے پاکستان کے اندر استحکام آئے گا۔ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ کوئی گلوبل وارمنگ نہیں ہے جو سمجھ نہ آئے، اس کے لیے آپ کو یونائٹڈ نیشن جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اپنے گھر میں رہ کے الیکشن کمیشن کی مدد کریں، ان کو جو سہولتیں آپ دے سکتے ہیں، ایڈمنسٹریٹو سہولتیں وہ دیں ان کو، اور جلدی جلدی جو ہے یہ سارے معاملات طے کریں اور الیکشنز کروائیں اور آپ جائیں، اور جو عوام کے منتخب نمائندے جب وہ آئیں گے وہ موسمیاتی تبدیلیوں سے لے کے معاشی تبدیلیوں سے لے کے سیاسی تبدیلیوں سے لے کے ہر چیز کے اوپر وہ اپنا کام کر لیں گے۔ لیکن یہ دیکھ لیں حالت یہ ہے کہ نگراں وزیر اعظم جن کے پاس مینڈیٹ صرف یہ ہے کہ انہوں نے الیکشنز کروانے، پر وہ ادھر آ کے دنیا گھوم پھر رہے ہیں، وہاں پہ جا کے وہ موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے دنیا کو لیکچر دیں گے اور بات کریں گے، اور پاکستان کے اندر جو الیکشنز کے اوپر بات ان سے کروانے چاہو تو وہ کہتے ہیں نہیں جناب وہ اس کے اوپر میرا مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ ایویشن پر کچھ پارٹیز کو اعتراضات ہیں، میرا خیال ہے وہ اس کو ریفرنگ ٹو پیپلز پارٹی کہہ رہے تھے۔ پیپلز پارٹی نے کچھ دن پہلے کہا ہے کہ جناب کہ یہ اپنے جو ان کے لاڈلے اور ان کے پیارے بیوروکریٹس ہیں انہیں کوئی وزارتیں دی جا رہی ہیں، جو وچ واز بٹ انیوزول ایز ویل۔ ایک دو وجوہات کی وجہ سے، ایک تو کہ نگران حکومت جب ہوتی ہے تو اس نے کوئی بڑے فیصلے نہیں کرنے ہوتے، میجر انیشیٹو نہیں لینے ہوتے، جیسے ہے جہاں ہے کہ بنیاد پر چیزوں کو آپ نے چلانا ہوتا ہے، موسٹلی یہ ہوتا ہے آپ کا اس میں۔ لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کیونکہ ان کے ذہن میں وہی ہے کہ الیکشن جو ہیں شاید فروری تک جائیں، مارچ تک جائیں، 6 مہینے کا گیپ ہے، لہٰذا کوشش کی گئی ہے بڑی کیبنٹ بنائی گئی۔ میرے حساب سے بڑی کیبنٹ ہے، 30 سے زیادہ لوگ ہو چکے ہیں، اٹ شوڈ ہیو بین 10۔ انہیں میں آپ ان کو چارجز، آپ ان کو مختلف وزارتوں کو چارجز دے دیں، آپ ان کو دے دیتے، کیونکہ جو اصل کام کرنے والا ہوتا ہے وہ کوئی وزیر نے نہیں کرنا ہوتا، نہ وزیر کو اس کا رولز آف بزنس کا پتہ ہوتا ہے، نہ ایسٹا کوڈ کا پتہ ہوتا ہے، تو نہ وہ پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہوتا ہے، وہ فیڈرل سیکریٹری ہوتا ہے۔ فیڈرل سیکریٹری کی اپروول یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔